औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ानी मोहतरम, एक एतराज़ अस तरफ अहले सुन्नत बरदरान ची बरे शियान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम द मुख्तलिफ जहा दमने सोशल मीडिया द मुनाज़रहा वगैरह मुशह व उये कि नाम इमाम हा मखसूसन नाम इमाम अली अलैहिस्सलाम व 11 फ़र्ज़ंद ची चरा मने कुरान तसरी नशुदा वाज़े खुदावंद मुतआल बयान नकदा दजी सिलसिला चंद जवाब हारमा में खाई मुख्तसर द खिदमत में बयान करना हर चंद की मुतकल्लिमीन व मुफस्सिरीन शियान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम द तफसील ई जवाब हार द व बिस्यार मंतिकी तौर पर हम ई जवाब हार द मा चंद जवाब हाई बिस्यार मुख्तसर अमजी जवाब हा में कायम द आसान अल्फाज द खिदमत में बयान करना। अवल न जवाब ये कि खुदावंद मुतआल हकीम यानी हकीम वो कसी के कारी बेहुदा कारी लगो कारी फजूल अंजाम न विद नौज़ुबिल्लाह। हकीम यानी कार 100% मुताबिक अक्ल मुताबिक मंतिक अंजाम ददमुशा व अंजाम मिद परवरदिगार आलम लिज़ा परवरदिगार आलम हकीम व मने इल्म कलाम मने उसूल अक़ाइद ई साबित शुदा است मने उलमाए बाज़ उलमाए अहल सुन्नत की मुतज़िला हस्तन व अक्सर ये उलमाए शिया बल्कि तमाम उलमाए शिया साबित است कि परवरदिगार आलम हकीम व कारी बेहुदा अंजाम नमिद। लिज़ा मोज़ अहल सुन्नत सवाल मुनी कि अगर वाक़ई शुमो खुदावंद मुतआल र हकीम ख्याल मुनी यानी साहिब हिकमत است व हर कारशी बेहुदनिया खूब लिज़ा नामहाई इमाम हार कि मने कुरान नौरद ई खुदावंद मुतआल खोची आगाह است व ई कार परवरदिगार आलम ऐन मुताबिक हिकमत शी است। अज़ानी मोहतरम दुइम जवाब ये कि तरीक़ा कार कुरान मजीद ये कि खुदावंद मुतआल दर बाज़ मवाक़े बाज़ अफ़राद नाम शी सरीहन बयान मुना व दर बाज़ मवाक़े बल्कि दर बिस्यारी अज़ मवाक़े औसाफ व सिफ़ात एक फ़र्द रा या फ़लान गुरूर या फ़लान कबीला रा बयान मुना। लिज़ा खसूसियात मद्देनज़र است दर बिस्यारी अज़ मवारी दर कुरान करीम व उर्फ़ आम व उक़लाए आलम हम दर बिस्यारी जहाँ औसाफ रा बयान मुना यानी वक्त एक नाम रमीक रा ज़ुबात बस एक ब्लुग जहाँ औसाफ यज़ुर सिफ़त यज़ुर ज़माइर रा केस्त बयान मुना। लिज़ा कुरान मजीद अमी उक़ला रा व दुनिया रा मद्देनज़र गिरफ्ता औसाफ रा तस्किरा कदा मोमिन करने की दर कुरान मजीद दर बिस्यारी अज़ आयात औसाफ आइम्मा अतहार अलैहिस्सलाम व इमाम आज़म मखसूसन इमाम अली अलैहिस्सलाम बयान शुदा व शिया व सुन्नी बिस्यारी ज़ी आयात रा व बिस्यारी सूरहा रा गुफ्ता की इना बरे इमाम अली अलैहिस्सलाम या व बरे दिगा इमाम हा अलैहिस्सलाम नाजिल शुदा। अज़ानी मोहतरम सेम जवाब ये कि कुरान मजीद कुल्ली मसाइल बयान मुना व जुज़ियात रा बरी रसूल गिरामी इस्लाम यानी मयार रा बरी रसूल गिरामी इस्लाम मुतर की नमाज वाजिब است लेकिन कैफियत नमाज रा तरीक़ई कार नमाज रा कि नमाज 3 रकात नमाज 4 रकात नमाज 2 रकात और इश्ता बरे रसूल गिरामी इस्लाम व गब शिरा व सीरत शिरा हुज्जत करार ददा अमीतर आइम्मा अतहार अलैहिस्सलाम की एक इना लीडर्स बुदन व जानिशीन रसूल गिरामी इस्लाम बुद इन्हा सिफ़ात ची मनी कुरान अमदा बेतौरी कुल्ली बयान शुदा लेकिन मसादिक शी व जुज़ियात शिरा बरे रसूल गिरामी इस्लाम इश्ता व ऊद मुख्तलिफ मवाक़े सिफ़ात ज़िनारा सिफ़ात ज़ी बुजुर्गारा बयान कदा मुताबिक कुरान। चारुमना व आखिरना जवाब ये कि रसूल अकरम द तमाम ज़िंदगी खो वाक़ियन द मुख्तलिफ जहाँ बयान कदन व सरी बयान कदन खब ज़ाद रसूल गिरामी इस्लाम बरे अहल सुन्नत बिस्यार मोतबर است हम सीरत ची मोतबर است हम अक़वाल ची मोतबर است व द मुख्तलिफ जहाँ मोमिन गनी ईद गदीर वगैरह की विलायत अली अलैहिस्सलाम रा मानाई शिरा व दिगा आइम्मा अतहार जानिशीनी शिरा की इना अफ़राद ई अफ़राद मंसूब मिन अल्लाह हस्त तसरी कदन व वाक़ई मोमिन गनी की तारीख़ गवाह हस्त कि मुसलमान हाँ खसूसन उन्हाई के बाद सक़ीफ़ा ई मुश्किलात रा ईजाद कदन उन्हा ई विलायत अली अलैहिस्सलाम रा अज़म नतनिस्तन अगर कुरान तसरी मुकत वाक़ई शुमतो मुकन की मुनाफ़िक़ा ची हाल मुकत कत कुरान। लिज़ा मोमिन गनी के रसूल गिरामी इस्लाम द मुख्तलिफ जहाँ ईद गदीर व द
تاریخ ثبت است. حتی مو ایرم میخوای در خدمت شما زن بگم که تاریخی شیعه حتنونی خود صحیح مسلم و صحیح بخاری هست و مو تاریخ رو بیشتر از اونها گرفته و این حقانیت از مو ثابت مونه که مو تاریخ از مو از اونها است اونها بیان کرده و برای شیعان حیدر کرار برای علما قدر سختی بودن که اینها بیشتر اوقات حدیثم جال نمیتونستن لیکایی کردن و برای دیگه افراد بیارسندن. بسیار د سختی حالت اینها د مشکلات بودن و روایات رازگیری ائمه اطهار علیهم السلام میگرفتن اونها را ثبت میکردن اونها را لیکایی میکردن و محفوظ میشتن که بعضی ایشی از دزمو رسیده. لیکن اکثری روایت مخصوصا فضیلت اهل بیت علیهم السلام و جانشینی از این بزرگوارها که سریع بیان شده من روایات که از رسول گرامی اسلام آمده او در من تاریخ اهل سنت بیان شده و مفسرین و متکلمین جوابات دیگه هم در این سلسله داده که انشالله اگر گو وقت ملاوشونه انسان درباره ازنا مفصل گفتگو کنه تا حقانیت شیعه حقانیت تشیع برای از مو شما که واضح است واضح تر شونه و مو بیتنی بعضی از افرادهایی که بغض دارن که ولایت علی علیه السلام اونها را مو بیتنی جواب داده. انشالله امیدوارم که مختصر مطالبی که بیان منم برای شما مفید ثابت شده باشه و یک گزارش دیگه از من ویدیوز کی جور مش از طرف ای بنده حقیر یا دیگه علما حتما شیر کنین به تعداد زیاد توخ کنین چیره و برای دیگه دوستای خوب فارورد کنین. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.